अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, सबसे पहले उन दोस्तों को बहुत बहुत मुबारक हो जिनके वीज़े भी लग गए, जिनको पासपोर्ट्स जो हैं वो वापस भी मिल गए, अप्रूवल्स भी आ गए और उसके बाद उनको टिकट्स भी आसानी से मिल गए और वो नजफ़ पहुंच चुके हैं। वो रास्ते में हैं या फिर यहाँ से यानी पाकिस्तान से निकलने वाले हैं। और वो दोस्त जो रह गए बहुत सारे मसाइल की वजह से किसी के अप्रूवल्स नहीं पहुंच सके वक्त पर, तो किसी के ईरान के जो वीज़े हैं वो नहीं लग सके, तो किसी को टिकट्स नहीं मिल सकी। मसलन उनके वीज़े भी लग गए और अप्रूवल्स भी आ गए, लेकिन वक्त इतना कम था कि उनको टिकट्स भी नहीं मिल सकी। तो ये सारे जो दोस्त रह गए हैं इस वक्त, वो यकीनन 20 सफ़र से यानी चहलम के बाद जाएंगे। वो अरबईन तो नहीं कर सके, लेकिन उसके बाद उनके ज़्यादातर प्रोग्राम से बहुत सारे सालार ऐसे थे जिन्होंने पहले ही फ़ैसला कर लिया था कि वो इस बार अरबईन पर नहीं जाएंगे, क्योंकि हालात कुछ इस तरह के थे कि कुछ समझ नहीं आ रहा था। हर 2-3 घंटों के बाद एक नई खबर आ रही थी, जिससे आपके ख़यालात भी चेंज हो जाते थे, आपके प्रोग्राम भी बदल जाते थे। कभी हाँ और कभी ना जैसे जवाबात आ रहे थे, ऐसी ख़बरें आ रही थी। तो ये हालात थे जिसकी वजह से सब लोग बहुत ही परेशानी के आलम में इस बार अरबईन के मौके पर गुज़रे हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी ज़ायरीन। तो उसके बाद जो सूरत हाल है वो कुछ इस तरह से है कि बहुत से लोग बाय रोड भी इराक़ में इंटर हो चुके हैं। पाकिस्तानी इस वक्त बॉर्डर खुला हुआ है और बहुत से लोग जो हैं ईरान में मौजूद हैं और वहाँ से वो वापस हो जाएंगे, क्योंकि उनके अप्रूवल्स टाइम पर नहीं आ सके। कुछ लोग बिल्कुल तैयार बैठे थे, कुछ लोग कोयटा में थे तो कुछ लोग कराची में थे, ताकि अप्रूवल्स आ जाएं तो फिर वो वहाँ से निकल जाएं, लेकिन अप्रूवल्स और वीज़ा जो हैं उनके नहीं लग सके, जिसकी वजह से वहाँ से वो अपने घरों पर वापस आ चुके हैं। तो वो यकीनन 20 सफ़र के बाद ही जाएंगे। ज़्यादातर लोग ऐसे ही हैं जिन्होंने प्रोग्राम्स अपने पोस्टपोन कर लिए हैं, मजबूरी थी जिसकी वजह से उनके सारे प्रोग्राम्स पोस्टपोन हो चुके हैं। लेकिन उसके बाद एक नया मसला, एक नई परेशानी उन सब दोस्तों को आ रही है और वो दोस्त, उनके ज़हनों में ये ख़्याल आ रहा है, उनके ज़हनों में ये सवाल आ रहा है कि अगर हम 20 सफ़र के बाद जाएँ तो फिर क्या 20 सफ़र के बाद हम बाय रोड जा सकेंगे? क्या बॉर्डर ईरान इराक़ का पाकिस्तानियों के लिए 20 सफ़र के बाद भी खुला रहेगा, या फिर से इस बॉर्डर को पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तानी ज़ायरीन की एंट्री के लिए फिर से बंद कर दिया जाएगा? ये थोड़ी-सी जो परेशानी है ये ज़ायरीन को परेशान कर रही है इस वक़्त। मेरे पास भी बहुत सारे इस तरह के सवालात आ चुके हैं, जिसकी वजह से मैंने सोचा कि ये वीडियो बना लूँ, ताकि आपको थोड़ा-सा अंदाज़ा हो सके कि आगे क्या होने वाला है। क्योंकि यकीनन जिन लोगों की तैयारी थी उन्होंने अपने प्रोग्राम्स 20 सफ़र के बाद रख लिए हैं, क्योंकि सारी तैयारियाँ मुकम्मल थी, सिर्फ़ वीज़ा और अप्रूवल्स की वजह से वो रह गए थे। बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि अपना जो उनका ये टूर है, अपना जो काफ़िला है उसको थोड़ा-सा मुख्तसर कर रहे हैं। तो ये सारी बातें हो रही हैं। ख़ैर, सवाल ये है कि क्या वाक़ई ईरान इराक़ का बॉर्डर खुला रहेगा या नहीं खुला रहेगा पाकिस्तानी ज़ायरीन के लिए 20 सफ़र के बाद? तो जनाब, 20 सफ़र के बाद सबसे पहली बात तो सबकी वापसी होगी और वापसी यकीनन बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि बाय रोड ही वापस आएंगे, क्योंकि उनकी एंट्री भी बाय रोड ही हुई है और वो बाय रोड ही वापस आएंगे, पहले ईरान में और फिर वो पाकिस्तान आएंगे। बहुत से दोस्त जो बाय एयर गए हैं और वो तो बाय एयर ही वापस चले आएंगे। और आगे का जो मसला है वो परेशान कर रहा है कि क्या बॉर्डर खुला रहेगा कि नहीं खुला रहेगा। उसके बारे में हम सबसे पहले उस ऐलान की तरफ जाते हैं कि जो कि किया गया था। ऐलान जो किया गया था इराक़ी जो वज़ीर दाख़िला है उनकी तरफ से, वो कुछ इस तरह से था कि हम इस वक्त पाकिस्तानी ज़ायरीन के लिए तमाम वो रास्ते खोल रहे हैं जिससे वो इराक़ में दाखिल हो सकते हैं, और जो
ویزا اور اپروولس جو رکے ہوئے تھے، جو منسوخ کیے گئے تھے، ان کو پاکستانی زائرین کو دے رہے ہیں۔ یہ تھا اعلان، اور اس کے بعد جو کچھ باتیں ہوئی تھیں جو کہ ہمارے وزیر داخلہ اور عراق کے جو وزیر داخلہ ہیں ان کے مابین جو باتیں ہوئی تھیں وہ کچھ اس طرح سے ہوئی تھیں کہ 20 سفر کے بعد جو ہے وہ کچھ معاملات جو ہیں ان معاملات کو طے کریں گے، اور جو پریشانیاں عراق کی ہیں اس پہ بات ہو اور اس کا کوئی حل نکالا جائے، تاکہ جو پاکستانی وہاں پہ رک جاتے ہیں وہ وہاں پر نہ رکیں۔ تو یہ بات ہوئی تھی، اور فی الحال جو بارڈر ہے وہ کھول دیا گیا تھا۔ اب بات یہ ہوتی ہے کہ کیا بارڈر بعد میں بند ہو جائے گا جب تک یہ سارے معاملات ٹھیک نہ ہو جائے، یا پھر بارڈر فی الحال کھلا رہے گا؟ تو اس وقت تک جو ہے وہ اس قسم کا کوئی بھی اعلان نہیں ہوا کہ بارڈر جو ہے 20 سفر کے بعد بند ہو جائے گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ جب تک یہ معاملات جو ہیں وہ ٹھیک نہ ہو جائیں اور ایک نیا طریقہ کار جو ہے وہ لاگو نہ ہو جائے، ایک قانون نہ بن جائے، تب تک ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے تک یہ بارڈر ایک بار پھر زائرین کے لیے بند رہے، اور جو نیا طریقہ کار ہے جب تک وہ لاگو ہو جائے اس کے بعد پھر پاکستانی زائرین کے لیے زمینی راستہ کھول دیا جائے۔ لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بارڈر کھلا ہی رہ جائے، کیونکہ اس وقت اربعین کے وقت بہت سارا رش ہوتا ہے، اور معاملات جو ہیں وہ بہت بگڑ سکتے تھے اس رش میں۔ ہو سکتا ہے اسی وجہ سے وہ پابندی برقرار رہی تھی، اور 20 سفر کے بعد کیونکہ رش بہت ہی کم ہو جاتا ہے، تو ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے عراق جو ہے بارڈر کو کھلا ہی رہنے دے اور یہ کھلا رہے جب تک ساری جو دوسری باتیں ہیں وہ طے نہ ہو جائیں، تب تک شاید یہ بارڈر بھی کھلا رہے، اور اسی طریقہ کار سے جس طرح اس وقت پاکستانی جو ہے انٹر ہو رہے ہیں، اسی طریقے سے وہ عراق میں انٹر ہوتے رہے۔ تو یہ معاملات ہیں، آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ ہو سکتا ہے بہت سے دوست جو ہیں وہ 100% تیار ہوں کہ وہ 20 سفر کے بعد جو ہے وہ جائیں گے اور وہ عراق میں داخل ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ نہ ہو سکیں اور پھر وہ ایک بار پھر پریشان ہو جائیں کہ ایک بار پھر ہمارے ساتھ کچھ ایسا اس طرح سے ہو گیا۔ تو اپنے ذہن جو ہے آپ اس وقت بنا لیں کہ ہو سکتا ہے وہ کھلا رہے یا پھر نہ کھلا رہے، کیونکہ بہت سے زائرین ایسے ہیں جو کہ بائی ایئر جا سکتے ہیں، تو وہ تو یقیناً کوشش کریں گے کہ بائی ایئر چلے جائیں اور واپسی جو ہے بائی روڈ وہ کر لیں، کیونکہ یہ تو ممکن ہے کہ واپسی جو ہے آپ کی بائی روڈ ہو جائے۔ اور جو لوگ صرف اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ وہ بائی روڈ ہی سفر کر سکتے ہیں عراق کا، تو وہ یقیناً بائی روڈ ہی جانا چاہیں گے، تو ان کے لیے یہ صورتحال جو ہے تھوڑی سی خراب ہو سکتی ہے۔ اور دوسرا سوال ایک جو بہت سے دوست کر رہے ہیں وہ یہ کہ کیا ڈبل انٹری ویزا 20 سفر کے بعد ایران ایشو کرے گا؟ تو اس معاملے کا تعلق سارا اسی معاملے سے ہے، عراق کے معاملے سے۔ اگر عراق 20 سفر کے بعد یہ اجازت دیتا ہے کہ پاکستانی زائرین بائی روڈ عراق میں انٹر ہوں، تو پھر یقیناً ایران بہت جلد ڈبل انٹری ویزا اسٹارٹ کر لے گا۔ لیکن اگر عراق اپنا بارڈر ایک بار پھر پاکستانیوں کے لیے ایران عراق کے بارڈر سے انٹری بند کر دیتا ہے، تو پھر یہ ممکن نہیں کہ ایران جو ہے وہ پاکستانیوں کے لیے زیارت کا ڈبل انٹری ویزا ایشو کرے۔ تو یہ سارے جو معاملات ہیں یہ سب آپ کو ذہن میں رکھتے ہیں اور اسی حساب سے اپنا ذہن بنانا ہے، اور پھر آپ کو سفر کرنا ہے اسی حساب سے۔ ٹھیک ہے جی، امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، اور انشاءاللہ جلد کسی دوسرے ویڈیو میں نئی معلومات کے حساب سے آپ کے سامنے آئیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔